फेस बदलता है तो एस्टेब्लिशमेंट भी बदल जाती है, थोड़ा सा कड़ा वक्त है, बर्दाश्त कर लें। लेकिन यहाँ किसी और ने भी कहा था कि आपने 3 साल के लिए आना है, हमने हमेशा रहना है, और वो खुद मुल्क से चले गए थे, आपको पता है, मैं जरदारी साहब की बात कर रही हूँ। तो इसलिए आपको अपने मुल्क की आबो हवा के मुताबिक चलना है। तहरीक इंसाफ को चाहिए कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात अगर ठीक करने हैं तो जो बाहर बैठ के एस्टेब्लिशमेंट को गालियां दे रहे हैं आप उनसे ला ताल्लुक। राणा साहब आधा तीतर आधा बटेर नहीं, वो नहीं चलेगा यार। ये तीतर बटेर कहां से आ गया? नहीं, आधा तीतर आधा बटेर यार मत करें। मैं नहीं, वैसे ही मैं एक मुहावरा है, आधा तीतर आधा बटेर नहीं चल सकता। आप तो या पूरे इनकलाबी हो या फिर जो रवायती जमहूरी। राणा साहब यही हल है इसका कि जो बाहर बैठे यूट्यूबर्स हैं या वो जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानियां बिल्ड करते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनसे इज़हार ताल्लुकी करे, तब शाज़िया के मुताबिक चीज़ें रिजॉल्व होंगी। अच्छा, पहले तो मैं इस बात पे हैरान हूँ कि बाहर बैठे हुए 3 लोग जो हैं वो पूरी कौम का बयानिया भी बना सकते हैं, बड़े तगड़े। 3 तो नहीं है, 3 से ज़्यादा। चलें 5 कर लें, पता नहीं कितने हैं, चलें 6.5 7 कर लेते हैं। 6.5 ठीक है ना, मतलब जितना आप मुतमईन हो 8 लोग कर लेते हैं। अच्छा, कि वो पूरी कौम का बयानिया बना लेते हैं बाहर बैठ के। तो बाहर यहाँ बैठे हुए लोग क्या कर रहे हैं जिनके पास इतने वसाइल हैं? उन्होंने फड़े जाने डर नहीं है। सुन तो ले मैडम, मुझे तो डर है ना, इसलिए मैं बात कर रहा हूँ कि यहाँ पे जो बैठे हुए लोग हैं जिनके पास तमाम वसाइल हैं जी, तमाम मशीनरी है, पूरी रियासत उनके हाथ में, वो 8 लोगों से बेबस हो जाती है। एक बंदे के व्लॉग से ही बेबस हो जाते हैं। इतनी कमजोर रियासत है हमारी। कमजोर नहीं, तुन के भाई सुनते ले तो तुन के रखे रखे सुनते लोगो ना, इतने बेबस बोले और सर ये आपका जुमला जो जिस तरह आपने डिफेंड किया, ये मैं डिफेंड नहीं, ये हकीकत है। हकीकत होगी यार। मुलाकात नहीं तुसी कर सकते भाई, आप एक मुलाकात नहीं कर सकते। वैसे आप एक जलसा नहीं कर सकते। नहीं, एक मिनट सर, आप खुद भी व्लॉग करते हैं ना, आप खुद भी माशाल्लाह व्लॉग करते हैं यूट्यूब पे। आप समझते हैं कि ये कोई इतनी ज़्यादा पावरफुल चीज़ नहीं होती? ये बस ठीक है, एक 20 मिनट 25 मिनट की गुफ्तगू की, और 20-25 मिनट की वो गुफ्तगू जो होती है ना, सिर्फ पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया के अंदर देखी जाती है, और उसका एक बड़ा इम्पैक्ट होता है। कोई भी हो, इवन आपका भी हो, इमरान शफकत साहब का भी हो, शाज़िया भी करती है, हम लोग सभी यूट्यूब पे। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर उनकी बात का इम्पैक्ट होता है जी, और आप अपने तमाम चैनल इस्तेमाल करके आपका इम्पैक्ट नहीं होता, तो फिर आपको इस बात को सोचना चाहिए। और हमारे तमाम तर यार मेरी बात होने दिया करें ना, बात कंप्लीट। आप बोलते हैं, मैं आपकी बात पे नहीं बोलता ना। भाई मैं अवाम ने 8 फरवरी नहीं बोली, अवाम ने तमाम तर जबर के बावजूद, तो आप लोगों के तमाम अरबों के बावजूद अवाम ने वोट दिया। आज भी इस जगह पे खड़ी है कि आपको पीटीआई को बंद करना पड़ता है, आपको आजाद कश्मीर से बैन करना पड़ता है, आपको गिलगित बैन करना पड़ता है, आपको वो 2 बंदे इकट्ठे हो जाए तो बैन करना पड़ता है। आप अवाम से इतना डरते हैं? कौन डरता है? अवाम पीटीआई के साथ खड़ी है, अवाम इमरान खान के साथ खड़ी है। आप इतना डरते हैं कि आप अपना पूरा मीडिया लगा के, पूरा जोर लगा के, मैं असली ਉੱਚੀ ਬੋਲਣਾ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਮਸਲੇ। ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਵਿੱਚ ਬੋਲੋ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਐਡਾ ਉੱਚੀ ਵੱਡਾ ਪਰਵਾਹ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਵਿੱਚ अच्छा अच्छा ਐਵੇਂ होल्ड ਫੇਰ ऑन होल्ड ऑन ਬੋਲਣਾ ਗੁਨਾਹ ਹੈ। ਗੁਨਾਹ ਹੈ ਕਿਉਂ? ਮੈਂ ਜਦ ਗੱਲ ਕਰ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲੂੰਗਾ, ठीक है ना, एक बोलूंगा, एक करके एक नहीं, मैं जब बात करता हूं मुझे बात करने देना। दोनों काबिल एहतराम हैं, दोनों काबिल एहतराम, आप दोनों हमारे मेहमान, आप बड़े प्यारे हैं, हमारे काबिल एहतराम हैं। मैं अतर साहब के पास चला जाता हूँ, आप दोनों रिलैक्स हो जाए। अतर साहब, अच्छा मैं अतर साहब कोई फर्क नहीं पड़ता सर, अगर कोई बैठ के बाहर से बोल भी रहा है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, या एक्चुअली वाकई इम्पैक्ट बनता है? क्योंकि जाहिर बात है वो लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ अटैच हैं, उनकी कही हुई बात को ये बयानिया समझा जाता है। बल्कि इनमें से एक साहब जो है वो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कमेटी के अंदर भी एक्टिव रहे, सियासी तौर पर एक्चुअली अभी भी मुंसलिक हैं। 1-2 अफराद हैं जो, बल्कि 3 हैं अगर मैं काउंट करूँ तो, ऑफिशियली 3 लोग हैं जो एक्चुअली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन के तौर पर जाने जाते हैं। जी देखिए, मसला ये है कि कोई भी बात करे उसका इम्पैक्ट तो होता है, लेकिन मेन क्वेश्चन वही है कि अगर खुदा ना खास्ता 3 बंदे 4 बंदे 5 बंदे जो हैं वो पूरा मुल्क का नैरेटिव कंट्रोल कर रहे हैं, और मुल्क में लोगों के आईनी राइट्स लोगों को मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, लोगों के जमहूरी राइट्स मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, ये डिपेंड करता है कि बाहर बैठे 4 बंदे क्या कह रहे हैं। देन टू बी ऑनेस्ट फिर तो बड़ा मसला बन जाएगा। आप दुनिया में किसी जगह पे भी 4 बंदों को बाहर बैठा दें और उस मुल्क के खिलाफ बातें शुरू कर दें। इधर भी तो देखें ना, पूरा एक निजाम है। आप इलेक्शन से पहले देख लें, इमरान खान साहब की तो अभी कहीं पे तस्वीर भी नजर नहीं आती है। इलेक्शन से पहले आपने देखा कि सुबह से शाम तक गुजरा जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, अभी भी यही सूरत हाल है। सारे टीवी चैनल्स के ऊपर उनका एक्सेस भी है, वो आके बात भी करते हैं। लेकिन अगर कहीं पे हुकूमत का नैरेटिव आपको नजर नहीं आ रहा, तो ये दूसरे के ऊपर इल्जाम लगाने के ऊपर कि जनाब वो जिम्मेदार है, वो जिम्मेदार है, हमें देखना पड़ेगा ना कि शायद कुछ चीजें घर के अंदर भी ऐसी हैं जिनको बेहतर करने की जरूरत है। अब कश्मीर में जो सूरत हाल है
کیا وہ جو باہر بیٹھے ہوئے بلاگرز ہیں انہوں نے کی ہے؟ وہ دیکھیں ان کا تو کبھی انہوں نے لیکن اطہر صاحب آپ بھی پاکستان کے اندر موجود ہیں، عمران صاحب بھی یہاں پہ ہیں، رانا صاحب بھی، شازیہ بھی یہیں سے، میں بھی کرتا ہوں ظاہری بات ہے یہاں سے، آپ یہ مانیں گے کہ آپ کی کہی ہوئی بات یا جس طریقے سے آپ بات کو پورٹرے کرتے ہیں اس میں اور باہر بیٹھ کے بات کرنے والوں کے دونوں کے بات کرنے کے طریقے میں زمین آسمان کا فرق ہے؟ آپ کی، میں جانتا ہوں اطہر کاظمی جو ہے وہ جب بھی بات کریں گے چاہے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے ہو، مخالفین کے حوالے سے ہو، نہ اس میں گالم گلوچ ہوگی، نہ اس میں بےہودگی ہوگی، نہ لوگوں کو یہ اکسایا جائے گا کہ نکلو سڑکوں کے اوپر، چڑھ جاؤ اس کے اوپر۔ آپ میں سے کوئی بھی یہ کام نہیں کر رہا، آپ بھی نہیں کر رہے اطہر صاحب، میں جانتا ہوں آپ نہیں کر رہے، آپ خود ایک مین سٹریم کے اوپر اپنا پروگرام بھی کرتے ہیں، تو فرق تو ہے لوگوں کو اکسانے میں اور لوگوں کو بتانے میں، دو مختلف چیزیں ہیں۔ دیکھیں یہ ہر کسی کی گفتگو میں فرق ہوتا ہے۔ اس پروگرام میں ہم 5 بندے بیٹھے ہوئے ہیں تو ہم 5 کی آپ گفتگو دیکھ لیں، ہر کسی میں فرق ہے، ڈیفرنٹ ہے۔ دیکھیں نا، ہر کسی کا اپنا سٹائل ہوتا ہے، اس کے اوپر تعریف بھی ہو سکتی ہے، اس کے اوپر تنقید بھی ہو سکتی ہے، لیکن جو حکومتیں ہوتی ہیں نا ان کو ویسے بھی آوازیں پسند نہیں آتی۔ جب عمران خان کی حکومت تھی، عمران بھائی یہاں پہ بیٹھے ہوئے، کیا ان کے اوپر مقدمہ نہیں ہوا؟ ان کو اٹھا کے ان کے اوپر نہیں کیس کر دیا گیا تھا؟ کیا تھا نا۔ تو کیا خدا نہ خواستہ عمران شفقت کوئی دیش دروہی ہے؟ یا عمران اس وقت کہتے تھے جناب یہ ملک میں یہ کر رہے ہیں، اور اگر ریکارڈ پہ موجود ہے، میں اس وقت بھی کہتا تھا کہ بات کرنے والے کو سپیس دیں، اس کو بات کرنے دیں۔ اطہر صاحب بات کرنے میں اعتراض نہیں ہے، لیکن کیا ایک صحافی یہاں پہ مظاہرین کو کہہ سکتا ہے کہ اس جگہ پہ چڑھ جاؤ، وہاں پہ پہنچ جاؤ، باہر کیوں نہیں نکل رہے؟ کیا یہ ایک صحافی کا کام ہے کہ وہ بیٹھ کے ایک جماعت کے کارکنوں کو کہ تم باہر کیوں نہیں نکل رہے، تم باہر نکلو، تم آ کیوں نہیں رہے، تم آؤ گے تو مسئلہ حل ہوگا؟ یہ ایک صحافی کا کام ہے یا کارکن کا کام ہے؟ نہیں، یہ تو صحافی رپورٹ کر سکتا ہے، خدا نہ خواستہ لوگوں کو انسائٹ کرنا، لوگوں کو وائلنس پہ ابھارنا، وہ تو غلط بات ہے۔ لیکن دیکھیں نا، پھر آپ کو ٹوٹیلٹی میں دیکھنا پڑے گا۔ کیا اسلام آباد میں ایک صحافی بیٹھ کے 10 لاکھ کشمیریوں کی توہین کر سکتا ہے کہ یہ لندن میں فقیر ہیں، یہ برطانیہ میں فقیر ہیں، یہ ایسے ہیں؟ تو دیکھیں نا، جو آؤٹ ریج ہے یہ سلیکٹیو نہیں ہونی چاہیے۔ ہر صحافی کو، چاہے وہ جدھر بھی ہو، ملک کے اندر ہو باہر ہو، اس کو اپنی ذمہ داری سے کام کرنا چاہیے۔ لیکن انفارچونیٹلی وہ یہ ہے کہ کچھ چیزیں بالکل اگنور ہو جاتی ہیں، کچھ چیزوں کے اوپر ہم زیادہ کرتے ہیں۔ اینڈ آف دا ڈے یہ جو جنگ ہے، نہ یہ پی ٹی آئی کی ہے، نہ نون لیگ کی ہے، نہ پیپلز پارٹی کی ہے، یہ میرے، آپ کے، عمران بھائی کے، رانا صاحب کے، شازیہ کے رائٹس کی جنگ ہے۔ یہاں پہ اگر سپیس کرٹیل ہوگی، ایک دن رانا صاحب کو نقصان ہوگا، ایک دن شفقت بھائی کو ہوگا، ایک دن مجھے ہوگا، ایک دن شازیہ کو ہوگا، ایک دن آپ کو ہوگا۔ بات یہ ہے کہ جو بات جہاں سے میں نے شروع کی تھی وہ عمران خان صاحب کے طرز سیاست سے اور ان کے طرز تکلم سے اور ان کے جو طرز گفتگو ہے اس سے بات شروع کی، ٹھیک کہ آپ جب جیل کے اندر بیٹھ کے کوئی ملاقات کرنے آپ کے پاس آئے گا تو آپ ایک لمبی چوڑی چارج شیٹ نکالیں گے اور کسی کو کہیں گے کہ آپ یحییٰ خان پارٹ 2 ہیں، میں قبر تک آپ کا پیچھا کروں گا، میں آپ کو یہ نہیں ہونے دوں گا، میں یہ نہیں ہونے دوں گا۔ جب آپ اسٹیٹ آفیشلز کو، جن کے پاس بہت کچھ ہے، آپ ان کو چیلنج کریں گے تو بھائی جان، میں تو ایک تھانے دار کو یہاں پہ چیلنج کر کے جو ہے وہ سروائیو نہیں کر سکتا۔ تو آپ اس ملک کی طاقتور ترین شخصیات کو، اور پھر آپ کا ایک ٹریک ریکارڈ بھی ہو، آپ نے کہا ہو کہ یہ 2 بندے جس کو فلاں عہدے کے اوپر لگائیں گے وہ کرپٹ ہوگا اور یہ میں نے ہونے نہیں دینا، پھر وہ جب ہو جائے، آپ کو سیاست کی الف بے کا تو اتنا پتہ ہے کہ آپ یہ والا کام کر سکتے تھے کہ نہیں کر سکتے تھے، پھر آپ جناب احسان سر کے اوپر چڑھوائیں کہ صدر کو کہیں کہ میرے پاس آؤ، اپروول مجھ سے لے کے جاؤ، تو یہ کچھ طور طریقے جو ہیں یہ پاکستان جیسے ملک میں سیاست کرنے والے نہیں ہیں۔